उलमा का भी कि तसव्वुफ से कुरान और हदीस खाली है। खुश्क उलमा, खुश्क उलमा जो कहते हैं कि तसव्वुफ में कुरान और हदीस नहीं है, वो कौन लोग हैं? वो खुश्क उलमा है। रोगन वोगन बोटियां वोटियां वाले नहीं है, वो हजरत खुद ही इनका अंदर है। यानी उन बेचारों को कोई हलवे मांडे मिलने वाले नहीं, खुश्क हैं बिल्कुल, बिल्कुल खर्रे वहाबी जिसको कह लो, है कि नहीं? हाँ भाई, इनको तो रोटी भी कोई नहीं देता बेचारों को, बोटी कहां से मिले, रोटी नहीं कोई पूछता। लेकिन इनके मौलवी तर रोगन रोगनियात बिरयानी आ रही है, मुर्गे आ रहे हैं, मुसल्लम आ रहे हैं, हाँ, हर तरह। इसलिए कहते हैं कि खुश्क उलमा का भी कि तसव्वुफ से कुरान और हदीस खाली है, मगर ये दोनों गलत समझे। खुश्क उलमा तो ये कहते हैं कि तसव्वुफ कोई चीज नहीं, ये सब वाहियात है, बस नमाज रोजा कुरान और हदीस से साबित है, इसी को करना चाहिए। ये सूफियों ने कहां से झगड़ा निकाला है? तो गोया उनके नजदीक कुरान और सुन्नत तसव्वुफ से खाली हैं। और जो गाली सूफी यूं कहते हैं कि कुरान और हदीस में तो ज़ाहिरी अहकाम है, तसव्वुफ इल्म बातिन है, उनके नजदीक नौज़ बिल्लाह कुरान हदीस की जरूरत नहीं। गरज दोनों फिरके कुरान और हदीस को तसव्वुफ से खाली समझ फिर अपने अपने ख्याल के मुताबिक एक ने तो तसव्वुफ को छोड़ दिया और एक ने कुरान और हदीस को। ऐ साहिबो, हकीम उलमत फरमाते हैं, ऐ साहिबो क्या गजब करते हो, खुदा से डरो। इसके मुतालिक मैंने इस मजमून पर 2 मुस्तकिल किताबें लिखी हैं। एक तो हकीकतुत तरीक़त, जिसमें मसाइल तसव्वुफ को तसव्वुफ की हकीकत अहादीस से साबित की है, और एक दूसरा रिसाला मसाइलुस सुलूक, जिसमें साफ जाहिर किया गया है कि तसव्वुफ के मसाइल कुरान मजीद से भी साबित हैं। इन दोनों किताबों से मालूम होगा कि कुरान और हदीस तसव्वुफ से लबरेज हैं। कुरान और हदीस तसव्वुफ से, कुरान और हदीस, ये नहीं कि तसव्वुफ कुरान और हदीस से लबरेज है। आप वहां ना रहें। इन्होंने तो कुरान और हदीस ही को सूफी बना दी। बेटा चल, कहां तू डोल निकाल निकाल के रंग रहा है, चल पूरे कुएं ही के अंदर रंग डाल देते हैं। तुम्हें अगर सूफियायत के रंग से चिढ़ाए तो क्या हुआ, हम पूरे कुएं को क्या बना देते हैं, सूफी रंग में रंग देते हैं। तो इन्होंने कहा चल पूरा कुरान ही सूफियायत की तालीम देता। तो प्यारे हकीमुल उम्मत साहब, अब मैंने एक फार्मूला बताया है, कहां शुरू में, कि अगर पूरा कुरान और सुन्नत तसव्वुफ से लबरेज है, पूरा कुरान और सुन्नत तसव्वुफ से बोलो लबरेज है, तो फिर उसको कुरान और सुन्नत ही कहो, तसव्वुफ का नाम तुमने क्यों दे दिया? नहीं समझ आई। शुरू में मैंने बतलाया, अगर और कुरान और सुन्नत को क्या कहते हैं? इस्लाम कहते हैं। अगर टोटल यही इस्लाम है तो फिर भैया उसे इस्लाम ही रहने दो, उसे तसव्वुफ क्यों कहते हैं? समझ आई कि नहीं आई? और अगर ये कुरान और सुन्नत से खाली है, और यकीनन खाली है, ये झूठे मक्कार दगाबाज फरेबकार लोग हैं, ये पूरे टोटल मैंने कहा डूबे हुए हैं, बी ग्रुप भी डी ग्रुप भी। अभी मैं बताता हूं, और इनसे पूछना कि ये कौन से कुरान में और कौन से हदीस में लब लिखा है जो तुम कहते हो तो कुरान और सुन्नत ही सूफियायत की तालीम नऊज़ु बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह देता है। इसलिए मेरे अजीजों, मैं वही कि इनकी मिसाल, अच्छा फिर ये एक चीज मेरी रह गई बीच में, है ना, सब फंसे हुए हैं, मैंने कहा सारे फंसे हुए हैं, सब फंसे हुए हैं इस तसव्वुफ के जाल में, कोई भी महफूज और बाकी नहीं है। और इनकी मिसाल बिल्कुल वही है। सुनो कि एक मौलवी साहब बेचारे थे, मुत्तबे सुन्नत मुवहिद थे, उनका कोई शागिर्द कहीं फंस गया सूफियों के चक्कर में, है ना, सूफियों के चक्कर में फंस गया। 1 दिन 2 दिन 4 दिन 10 दिन वो शागिर्द नजर ही नहीं आया। इत्तेफाकन कहीं मौलवी साहब को वो शागिर्द नजर आ गया। कहा कहाँ हो भाई, 10 दिन हो गए तुम्हारी जियारत नहीं हुई, आजकल क्या हो गया तुमको? देखा बेचारा सूफी साफी बना हुआ, कहाँ क्या कर रहे हो? कहा आजकल जन्नत के सैर हो रहे हैं हजरत, आपके यहाँ तो जिंदगी भर पढ़ता रहा, हाँ आपने तो सिवाय काला रसूलुल्लाह काला अल्लाह काला रसूलुल्लाह काला अल्लाह, कहीं ना जन्नत की सैर ना अल्लाह के दीदार, कहीं नहीं। अरे 10 दिन में तो मैंने जन्नत की सैर हर रात कर रहा हूं। अब इन हजरत का माथा ठनका, ये कहीं जरूर फंसा है, ये कहाँ जन्नत की सैर कर रहा है भैया, अभी से जिंदगी ही में कहा। अच्छा अब ये जरा होशियार होते हैं बेचारे, इनको लोग बेवकूफ समझते हैं इन वहाबियों को, लेकिन ये नहीं जानते उड़ती चिड़ियों में भी हल्दी लगाने वाले लोग हैं ये तुम बेटा कहां से उड़ रहे हो सब पता होता है, हाँ ये कहां जा रहे हो तुम्हें सब पता होता है। हम सीधे साधे जरूर हैं लेकिन हमें सब पता होता है, वह हम खामोश रहते हैं, भी जाने दो, जाहिल है, जाहिल से क्या बात कर। तो मौलवी समझ गया कि यार ये कहीं फंसा है। कहा भैया तो ऐसा कर, हमें भी आज की रात जन्नत लेके चल,
کہا ٹھیک ہے آپ آ جاؤ ہماری کٹیا پر. گئے کٹیا پر, رات کو دستک ہوئی. کہا کیسے جاتے ہو؟ کہا ایک پرندہ آتا ہے نا, تو ایک سواری آتی ہے, پھڑپھڑاتا ہے تو سواری آتی ہے, تو براق پہ بیٹھ کے جاتا ہوں. کہا براق پہ؟ کہا چلو. آیا, بہرحال سواری آئی اور جناب علی پرندہ آیا, پھڑپھڑایا, اور اس کے بعد سواری آئی اور اس کے اوپر بیٹھے, اور شاگرد اور یہ استاد دونوں گئے. اب رات کی تاریکیوں میں نہ جانے کتنی دور گیا اندھیرے میں, اور پھر ایک جگہ جا کے ان دونوں کو اتار دیا سواری نے, اور پھر وہ سواری غائب ہو گئی. اب یہ دونوں وہیں بیٹھے رہے. اب استاد بھی بیٹھا ہے, شاگرد بھی بیٹھے ہیں. تو شاگرد کہتا ہے حضرت نماز پڑھ لیتے ہیں, کچھ وظیفے کر لیتے ہیں. کہا بےہودے, تجھے معلوم نہیں بے جنت میں عبادت کہاں ہے بھائی؟ ہم تو جنت میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہاں عبادت کہاں ہے؟ عبادت تو دنیا میں ہوتی ہے. اب تو ہم کو جنت میں لے کے آئے, یہاں بھی نماز پڑھوا رہا ہے, یہاں نماز نہیں ہے. بھائی میرے, کہا میں تو روز پڑھتا ہوں. کہا تو پتہ نہیں کیا پڑھتا ہے, تو جنت میں آ کر کے نماز کیسے پڑھتا ہے؟ خیر اس نے کہا اچھا کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں ایک فرق جاہل اور عالم صوفی کیسے گمراہ کرتا ہے. صبح سویرا جب ہوا تو پرندہ پھر آیا, پھڑپھڑایا. تب یہ کہتا ہے کہ حضرت اب تیار ہو جائیں, چلنے کی بات ہے, اب چلتے ہیں. کہا چلتے ہیں؟ کہاں چلتے ہیں؟ کہا آپ اپنے اپنے گھر چلتے ہیں. کہا جنت میں مولوی صاحب نے کہا جنت میں ایک دفعہ داخل ہونے کے بعد میں دوبارہ جنت سے باہر نہیں نکلا جاتا. اللہ نے تو فرمایا ایک دفعہ جنت میں آ گئے تو دوبارہ جنت سے باہر کہاں جاؤ گے؟ تجھے کس نے بتلایا کہ جنت میں جانے کے بعد پھر جنت سے نکلا جاتا؟ کہا ہمارے تو پیر صاحب نے یہی بتلایا ہے. کہا بیوقوف صبر کر, میں سمجھ رہا ہوں تیرا کیا حال ہے, بیٹھ. صبح اب وہ پرندہ پھڑپھڑا کر کے کچھ نہیں پایا. جب اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہا ہے, یہ تو کوئی وہاں بھی پکڑ کے بیٹھا ہے. وہ سمجھ گیا, وہ بھاگ گیا, پرندہ ہی بھاگ گیا. نہ سواری آئی نہ پرندہ, یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا. جب سورج نکلا تو پیر نے اٹھ کے مولوی نے 4 جوتیاں اس کو ماری. کہا اپنے نیچے دیکھ. اور جہاں یہ بیٹھے تھے دیکھا تو لوگوں کے غلاظتیں اور گندگیاں, پلیدیاں, گو وغیرہ پڑے تھے, اسی کے اوپر یہ دونوں بیٹھے تھے. کہا مردود یہ تیری جنت ہے, دیکھ یہ ہے تیری جنت, اور تجھے شیطان لا کر کے اسے جنت کہلواتا تھا, کل کو یہ تجھے کھلاتا بھی ہے نا. جاہل ایسے صوفیوں کے چکر میں پہنچ گئے, جنت پہنچا ہوا ہے. لگا 4 جوتی وہاں سے کان پکڑ کے گھسیٹ کے لایا. یہ میرے عزیزو, یہ اسی طرح سے بالکل جو کم پڑھے لکھے لوگ ہیں بیچارے جاہل, ان صوفیوں کے جالوں میں آتے ہیں. اللہ نظر آئے گا, اللہ ایسے نہیں تو خواب میں نظر آئیں گے. ہمارے یہاں دیکھو ٹولیاں گھوم رہی ہیں اسی لالچ میں, 2 چلے مار دو, 3 چلے, رسول اللہ گھر پہ آ جاتے ہیں, بوسا لیتے ہیں. ہاں جبریل آتے ہیں, جبریل. یہ کون ہے؟ یہ سب شیطانیت ہے, یہ سب شیطانیت ہے مسلمانوں. ایک قرآن کا عالم, ایک سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم, ان باتوں پر اعتماد اور یقین, وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ ضرور کہیں شیطانی چکر میں مردود پھنسا ہوا ہے. اللہ تو یہ کہتا ہے لا تدرکہ الابصار, اللہ تو وہ ذات ہے جسے نگاہیں کیچ نہیں کر سکتی, اور یہ کہتا ہے میرے امام نے 100 دفعہ اللہ کو دیکھا ہے. اور یہی نہیں, جناب علی کہتے ہیں معافی جبتی الا اللہ. بایزید بستامی نے کہا میرے جبے میں سوائے اللہ کے کوئی نہیں ہے. یہ ہے صوفی, اور اس کے اوپر یقین رکھتے ہیں, اس کے اوپر ایمان لاتے ہیں. حضرت حلاج بن منصور رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں, مولانا اشرف علی صاحب تھانوی لکھتے ہیں اپنی کتاب کے اندر کہ جناب علی حضرت حسین بن منصور حلاج رحمت اللہ علیہ جو تھے, ان سے تھوڑی چوک ہو گئی, سہو سکر ہو گیا, بے ہوشی میں وہ بک گئے, ورنہ ان کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا, ہے نا, ان کو وہ راز چھپا کے رکھنا چاہیے تھا. اور صوفی منصور حلاج نے کیا کہا تھا؟ بولو, انا الحق, میں ہی اللہ ہوں, میں ہی. اے جو بندوں کو اللہ مانے وہ مسلمان ہو سکتا, وہ حکیم الامت ہوگا. حکیم الامت ایسے لوگ ہوں گے, یہ حکیم دیوبند ہو سکتے ہیں, حکیم اپنے اپنے ٹولی کے حکیم ہو سکتے ہیں, یہ امت کے حکیم الامت تو ایک ذات ہے, حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے بارے